पाकिस्तान में जैसे जैसे रियल एस्टेट इंडस्ट्री को फ़रोग़ मिल रहा है, जैसे ही उसका रुझान बढ़ता जा रहा है, उसी तरह से इन्वेस्टर्स के, डीलर्स के खदशात भी बढ़ते जा रहे हैं। वो कौन से अनासर हैं जिन पर अमल करके उनको एक प्लॉट ख़रीदना चाहिए, एक प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, आज इस बारे में बात करेंगे तजारत प्रॉपर्टीज़ के साथ। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ रुहामा मलिक फ्रॉम तजारत प्रॉपर्टीज़। आज हम आपको बताएंगे आपको अगर इन्वेस्टमेंट करनी है, अगर आप सोच रहे हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में, तो वो कौन से टॉप 10 पॉइंट्स हैं जिन पे आपको अमल करना चाहिए। ये वीडियोस हमारी बाकी वीडियोस से बड़ी मुनफरिद है, क्योंकि हम लोग जब भी डिस्कस करते हैं आपसे प्लॉट्स के हवाले से, प्राइसेस के हवाले से, तो हमसे काफ़ी सारी चीज़ें मिस हो जाती हैं। हमारे बहुत सारे व्यूअर्स के खदशात होते हैं कि हम लोगों को इन डेप्थ चीज़ें नहीं बताई गई। तो हम लोग एक इंशाल्लाह एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसके अंदर हम आपको इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करेंगे, साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे प्लॉट्स वगैरह के हवाले से तो होगा ही होगा, लेकिन साथ ही साथ आपको ये तमाम चीज़ें भी हम कवर करेंगे ताकि अपने व्यूअर्स को हम हर खबर से अपडेट रख सकें। उसी के अंदर सबसे पहले तो ये एक इनिशियल सीरीज़ में आ जाता है और इसी के अंदर हम बात करेंगे टॉप 10 पॉइंट्स के हवाले से। तो अगर सबसे पहले पॉइंट के हवाले से हम बात करें तो सबसे पहला पॉइंट ये होता है किसी भी सोसाइटी में इन्वेस्ट करने का कि जब तक सोसाइटी आपको फ़िज़िकली अगर आप जाके उसका विज़िट नहीं करते तब तक इन्वेस्टमेंट आपकी ख़तरे में होती है। अगर आप या फिर किसी मार्केटिंग कंपनी के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हैं या फिर अगर आप अपने ओन पे भी किसी सोसाइटी के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, किसी प्लॉट के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो आपको जाके उसका पर्सनली विज़िट करना चाहिए। विज़िट आप करेंगे तो उससे आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि सोसाइटी की आप अपनी नज़रों से डेवलपमेंट देख सकेंगे। आपको पता होगा कि जब भी इंसान एक चीज़ को देखता है उसका अंदाज़ा खुद ही लग जाता है कि इसकी डेवलपमेंट कितने अरसे तक हो जाएगी, या फिर आपको फ्यूचर का अब जो ज़मीन होती है वो खुद अपना फ्यूचर बताती है। इसी तरह से अगर हम लोग अपने सेकंड पॉइंट को डिस्कस करें तो हमारा सेकंड पॉइंट ये है कि जब आप सोसाइटी को विज़िट करेंगे तो आपने इस बात का भी ध्यान रखना है कि वो आबादी से किस कदर फासले पे है। क्या उसको कोई एक्सेसिबल कोई पॉइंट है। अगर रोड ही नहीं जा रहे किसी सोसाइटी के अंदर, बिल्कुल वीराने में है, हम ये नहीं कह सकते कि वो उस सोसाइटी का कोई फ्यूचर नहीं है। सोसाइटी का फ्यूचर बेशक होगा, लेकिन हम लोगों को प्रेफर वो सोसाइटी करनी चाहिए जो कि ईज़िली एक्सेसिबल हो, जहाँ पे रोड प्रॉपर तामीर हुए हो, जहाँ पे रोड ईज़िली आप एक्सेस कर सकें। उसके बाद आबादी कितनी दूर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमर्शियल एरियाज़ कितने दूर हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना है। हमारा तीसरा पॉइंट ये होता है किसी भी सोसाइटी के अंदर इन्वेस्टमेंट का कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि सोसाइटी लीगल है या नहीं है, वो किसी कानूनी कार्रवाई के अंदर शामिल तो नहीं है। तो आपने इस चीज़ की जांच पड़ताल कर लेनी है, क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आप एक दफ़ा प्लॉट खरीद लेते हैं लेकिन वो फिर से उसको ऑलरेडी किसी ने परचेज़ किया है, सेल किया है। इस तरह की जो मार्केट के अंदर चीज़ें हैं वो बहुत आम हैं, तो आपने इस चीज़ से बचना है। इस चीज़ को आपने मद्देनज़र रखना है कि वो क्लियर होनी चाहिए, उसके तमाम जो पेपर्स हैं वो कानूनी कार्रवाई कोई भी ना हुई हो और बिल्कुल जो लैंड हो वो हर तरह से आपके पास क्लियर हो। अब अगर हम लोग अपने फोर्थ पॉइंट की तरफ आते हैं तो वो जी एक बड़ा मेन और अहम पॉइंट है हमारा कि वो है एनओसी का पॉइंट। जी बिल्कुल, एनओसी किसी भी स्पेसिफिकली किसी सोसाइटी के लिए एनओसी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप किसी सोसाइटी के अंदर इन्वेस्टमेंट का सोच रहे हैं तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि एटलीस्ट वो सोसाइटी को एनओसी का अप्रूवल मिला हो, उसके पास एनओसी मौजूद हो। बहुत सारी बाज़ औक़ात ऐसी सोसाइटीज़ होती हैं जो एनओसी को बज़ाहिर तो दिखाती हैं जी कि हमें अप्रूवल आ रहा है, मिलने जा रही है, लेकिन असल में ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो आपने इस चीज़ की डिमांड ज़रूर करनी है अगर वो अप्रूवल में है, या फिर अगर अथॉरिटीज़ के पास उसकी अप्रूवल जा रही है, हो रही है, अगर वो डिक्लेयर होने वाला है, तो आपको एटलीस्ट इस बात की खबर होनी चाहिए। जब भी अगर आप सोसाइटी के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, प्लॉट के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, कहीं किसी भी लैंड को अगर आप एक्वायर करना चाह रहे हैं तो आपकी एक अच्छी खासी अमाउंट लग जाती है। तो उस अच्छी खासी अमाउंट को सिक्योर करना भी आपकी ज़िम्मेदारी है। इसी तरह से ये जो स्टेप्स हैं इनमें हमारा पांचवा स्टेप भी बड़ा मेन स्टेप है, क्योंकि हम लोगों ने इसके अंदर थोड़ी सी जांच पड़ताल करनी होती है कि हम लोगों को ये मालूम करना होता है नैब से करप्शन के हवाले से। हमारा ये जो स्टेप है ये बहुत अहम है, क्योंकि एक जब हम लोग
کئی جو بیک گراؤنڈ ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ فائنینشیل سٹیبل نہیں ہوتے فائنینشلی، تو ان کی ایک بہت بڑی اماؤنٹ لگ جاتی ہے، ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پوری زندگی کی جمع پونجی لگ جاتی ہے۔ تو یہ چیز بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ نیب سے کارروائی کر سکتے ہیں کہ اتھارٹی جو ہے، جو اونرز ہیں، جو مینجمنٹ ہے، اس کے اوپر کہیں کرپشن کا کوئی کیس تو نہیں ہے۔ یہ اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ کا جو فیوچر ہے وہ ہمیشہ کے لیے سیکیور رہے۔ اگر ایک کرپٹ بندے کے ہاتھ میں، ایک کرپٹ سوسائٹی کے ہاتھ میں آپ کی انویسٹمنٹ چلی جائے گی تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اب بڑھتے ہیں اپنے 6 پوائنٹ کی جانب، 6 اسٹیپ کی جانب۔ تو ہمارا جو 6 اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ڈیولپمنٹ کے چارجز کا پہلے ہی اندازہ ہونا چاہیے۔ جیسے کہ اگر ہم فار ایگزامپل ایک سوسائٹی کے بارے میں بات کریں، جیسے بلو ورلڈ سٹی کے حوالے سے اگر ہم لوگ بات کر لیں، واٹر فرنٹ بلاک، تو آپ کو اس کی پہلے پراپر اماؤنٹ کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اگر ہم لوگ بات کریں کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے واٹر فرنٹ بلاک کے اندر انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اس کے بعد اس کے اندر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو کتنی اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے، اگر کتنی ڈاؤن پیمنٹ ہے تو آپ کو کتنے سال تک اس کی انسٹالمنٹ پے کرنی پڑے گی، اور کتنے عرصے میں آپ کو پوزیشن مل جائے گی، کتنے عرصے میں آپ کا پلاٹ آپ اس کے مالک بن جائیں گے۔ تو یہ چیزیں آپ کو پہلے پری پلاننگ کرنی چاہیے۔ اس کا جو پری پلاننگ ہے بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ پری پلاننگ سے نہیں چلیں گے تو پھر اس سے یہ ہو جائے گا، آپ کا حساب خراب ہو جائے گا، آپ کے اوپر برڈن پڑ جائے گا۔ اس لیے یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ پری پلانڈ ہو کے چلیں، آپ اپنا ذہن جو ہے اس چیز کے لیے بنا لیں، اس چیز کے لیے فوکسڈ کر دیں کہ اچھا ٹھیک ہے کہ میرے اتنے اس کے اندر انویسٹ ہو رہے ہیں، اس پلاٹ کے اندر اتنی چیزیں، اتنے پیسے انویسٹ ہو رہے ہیں، اور آگے ہمارے پاس اتنے پیسے اس کے انویسٹ ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم لوگ اس کو ایکولی نہیں کر کے چلیں گے، ڈیوائڈ نہیں کریں گے، اپنا حساب کلیئر نہیں رکھیں گے، تو پھر ہمارے لیے یہ آگے جا کے پرابلم بن سکتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر آپ کلیم کر سکتے ہیں سوسائٹی کو، اگر کسی بھی طرح کی کوئی پرابلم ہے تو آپ اس وقت کلیم کر سکتے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے پاس پہلے کلیئر تھی۔ اگر آپ اس چیز کو کلیئر کر کے نہیں چلیں گے، کسی بھی وقت سوسائٹی آپ پہ ڈیولپمنٹ چارجز لگا دے گی اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اس کے بعد جی ہمارا 7th جو سٹیپ ہے، 7th ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جو ہمارے 3 مین عناصر ہیں زندگی کے، ان کے بارے میں پراپر معلومات ہونی چاہیے کہ آیا سوسائٹی کے اندر گیس، بجلی اور پانی پراپر طریقے سے آپ کو مہیا کیے جائیں گے یا نہیں۔ اگر آپ کی یہ جو ضروریات زندگی ہے یہ صحیح سے اگر آپ کو مہیا کر رہے ہیں سوسائٹی، تو آپ جو ہے ایزیلی اپنی زندگی کو بسر کر سکتے ہیں۔ کسی بھی سوسائٹی کے لیے یہ جو تینوں عناصر ہیں بہت زیادہ ضروری ہو جاتے ہیں، بجلی، پانی اور گیس۔ اس چیز کا آپ نے مکمل نوٹس لینا ہے۔ ہمارا 8واں پوائنٹ بھی جی ضروریات زندگی میں ہی شامل ہو جاتا ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ ایک جب فیملی کہیں شفٹ ہوتی ہے تو اس کو صرف یہ نہیں دیکھنا ہوتا ہے ہمیں بجلی، پانی، گیس مل رہا ہے یا پھر ہم لوگوں کو آبادی کے پاس جگہ مل رہی ہے۔ ہم لوگوں نے 8واں جو بڑا اہم سٹیپ ہے یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا اسکول پاس ہے، کالجز پاس ہیں، ہاسپٹلس پاس ہیں۔ یہ ساری چیزیں جتنی بھی ہماری ضروریات زندگی کے اندر ہی شامل ہوتی ہے، ان ساری چیزوں کو بھی مد نظر رکھنا ہے، کیونکہ جب ہم ایک سوسائٹی کے اندر یا پھر ایک جگہ پہ اپنا آشیانہ بسر کرتے ہیں تو ہمیں یہ تمام چیزیں کلیئر ہونی چاہیے۔ اکارڈنگ ٹو our 9th اسٹیپ یا 9th جو ہمارا پوائنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کے اندر آپ نے ریکارڈ رکھنا ہے۔ ہر چیز کا ریکارڈ ہونا آپ کے پاس بہت زیادہ ضروری ہے۔ جیسے کہ اگر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اور اچھی خاصی ایک جگہ پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو آپ کو جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں، بے شک وہ پھر ہمارے پاس آن لائن آ جاتی ہیں یا پھر بے شک ہمارے پاس فزیکلی ٹرانزیکشنز ہے، آپ کے پاس تمام بلز موجود ہونے چاہیے، آپ کے پاس تمام آن لائن ٹرانزیکشنز کی جو رسیٹ ہوتی ہے وہ آپ کے پاس ہمیشہ اویلیبل ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جی ہمارا لاسٹ اور 10واں سٹیپ جو ہے بڑا امپورٹنٹ سٹیپ ہے یہ بھی، کیونکہ تمام سٹیپس ہی اپنی اپنی ایک منفرد حیثیت رکھتے ہیں، کیونکہ یہ آپ کی انویسٹمنٹ کا سوال ہے۔ تو 10واں اگر ہم لوگ پوائنٹ ڈسکس کریں تو اس کے اندر آ جاتا ہے کہ جتنے بھی مینجمنٹ ہے آپ کے پاس، جہاں آپ انویسٹ کر رہے ہیں اس کے نمبرز آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبرز نہیں ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے پاس یہ نمبر اویلیبل نہیں ہے تو آپ اس کو کس طرح سے اپروچ کر سکتے ہیں۔ کئی مارکیٹنگ کمپنیز ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات لوگوں سے فراڈ کر دیتی ہیں، پھر اس کے بعد انویسٹمنٹ لوگ کر دیتے ہیں لیکن آپ کو وہ کہیں اور پہ بھی اس چیز کو سیل کر رہے ہیں، کہیں اور سے بھی فراڈ کر رہے ہیں۔
रब्ता नहीं है उनका, कोई बिल्कुल परफेक्ट जो जगह है, कंपनी है, वो नहीं है। तो इस फ्रॉड से बचने के लिए आपको हर तरह का रब्ता जो है बनाना बहुत ज़रूरी है मैनेजमेंट से। अगर सोसाइटी है तब भी आपको पता होना चाहिए आपने किस कंसर्न बंदे से बात करनी है, और ट्रस्टेड होना चाहिए, हर चीज़ ट्रस्टेड होनी चाहिए। तो ये थे जी हमारे 10 अहम पॉइंट्स किसी भी सोसाइटी को लेके कि जहां आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। इसके अंदर आज हम प्लॉट को इतना डिस्कस नहीं कर रहे, इसके अंदर हम लोग आपको ये नहीं बता रहे कि आपने कितने में परचेज़ करना है हमसे। इसके अंदर हम आपको सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है, कौन सी वो टॉप 10 मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स हैं जो कि आपको इस चीज़ का अंदाज़ा देती हैं, इस चीज़ का ख्याल रखने को कहती हैं जब भी आप अपनी इन्वेस्टमेंट लेके किसी सोसाइटी के पास जाते हैं, किसी मार्केटिंग कंपनी के पास जाते हैं। तो होपफुली ये तमाम हमने आपको डिटेल से बता दिया होगा। अगर आप चाहते हैं कि अगर तजारत के साथ इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो आपको मैं यकीन दहानी करवा सकती हूँ कि आप अगर हमसे ये 10 स्टेप्स हमसे पूछेंगे तो हम आपको बिल्कुल मुतमईन जवाब देंगे। इसी तरह की मज़ीद वीडियोज़ हम लेके आते रहेंगे आपके पास। किसी भी तरह की क्वेरी के लिए या किसी भी तरह की अपडेट के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं, या फिर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू सो मच।